बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो हर व्लॉग ही ज़रूरी होता है, लेकिन कुछ ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। आज का व्लॉग ज़्यादा ज़रूरी है, इसे ज़रा गौर से सुनिएगा और सब्र और तहम्मुल से सुनिएगा और इस पर गौर कीजिएगा, क्योंकि आज के व्लॉग में जो मैं बयान करने जा रहा हूं, आज की सियासत और मुस्तकबिल की सियासत इमरान खान के हवाले से इसके बहुत ज्यादा असरात मुरत्तब होंगे। नाज़रीन इकराम, एक बात तो तयशुदा है, इसमें अगर किसी को शक है तो वो अपने दिमाग का इलाज करवा ले कि इस वक्त इस मुल्क पर फौज की हुक्मरानी, ये बज़ाहिर जो आपको लोग नजर आ रहे हैं, ये समझ लीजिए ये नुमाइशी लोग हैं। बिलखुसूस मासिवा जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौर निकाल दे तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी हमेशा फौज के हाथ में रही है। मिसाल मैं आपको देता चलूं, जरूरी है कि आप अपनी तारीख से भी वाकिफ हों कि जब 1988 में 11 साल इस मुल्क पर हुक्मरानी करने के बाद जनरल ज़ियाउल हक का तैयारा फजा में आग लगने से फट गया, जमीन पर गिरा और ज़ियाउल हक हकिस्तर होकर रह गया, तो सेनेट के चेयरमैन गुलाम इसहाक खान ने सदारत का ओहदा संभाल लिया। याद रखिए कि गुलाम इसहाक खान अगरचे सिविल सर्विस से होकर आए हुए थे मसरूफ, लेकिन वो फौज के फ्रंटमैन थे सियासत में। लिहाजा मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जब वजारत उज़्मा का हल्फ उठाया तो सबसे पहले उन्हें मजबूर किया गया कि वजीर दाखिला वही शख्स रहेगा जो जनरल ज़ियाउल हक के साथ वजीर खारजा था। मोहतरमा बेनजीर को ये कड़वा घूंट भी पीना पड़ा कि अपने साथ वजीर खारजा साहबजादा यकूब अली खान को रखना पड़ा। ये तरीही हवाला मैंने सिर्फ इसलिए दिया है कि आज तो डायरेक्ट में कह रहा हूं, फौज काबज है इस मुल्क पे, मुल्क की सियासत पर, मुल्क के दाखिली खारजा अमूर पर। आइए अब जरा खारजी अमूर की बात कर ले। कितना बड़ा सितम है कि अमेरिका कैपिटलिस्ट वर्ल्ड का सुरखेल आज के दिन तक वाहिद सुपर पावर, उसे पाकिस्तान के साथ कोई बात करनी है, कोई पॉलिसी तय करनी है तो वो वजीर खारजा को नहीं बुलाता, ना सेक्रेटरी खारजा को कहता है कि वो जाके उस अपने हम मनसब के साथ कुछ मामला तय करे, बल्कि डायरेक्ट वो व्हाइट हाउस में जनरल आसिम मुनीर को दावत देता है दोपहर के खाने पर। ये जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए तो शायद बासे सादत हो और मुल्क और कौम दुश्मन उनके हवारियों, पटवारियों और उनके कसीदा गोओं के लिए भी शायद ये बड़े फख्र की बात हो, बहुत बड़ा वाकया हो, लेकिन बसीयत कौम ये हमारे लिए डूब मरने का मुकाम है। बस एक ही जुमला काफी है इस ज़मीन में। नाज़रीन इकराम, जब फौजी जनरल आइन को रोकते हुए इक्तदार पर कब्जा कर लेते हैं, या ये जो एक नया तरीका है मुल्क की सियासत, मुल्क की दौलत, मुल्क के फैसलों और मुल्क की हर शय पे कब्जा कर लेना, ये बज़ाहिर नजर आ रहा है आपको। यहाँ कोई फॉर्म 47 के तहत आए हुए गधों की हुकूमत है। ये गधे वधे कुछ नहीं है। गधा भी फिर भी अगर कोई ज्यादा तंग करे दुलत्ती मार देता है। ये तो कुछ भी इनके साथ कर ले, हालांकि कुत्ता पांव चाड़ता है, ये गधे ऐसे हैं कि ये भी पांव चाड़ने शुरू कर, बूट चाड़ने शुरू कर दे। इनकी तो बात छोड़ दीजिए नाज़रीन इकराम। अब हो क्या रहा है, भारत और पाकिस्तान इस खित्ते में दो हमसाया ममालिक हैं जिनकी एक तारीख है अपनायत की, अपनेपन की, अदब, कल्चर, लिबास, जुबान, नस्ल में इसलिए कहता हूं, जाए देखिए, आधे जाट हिंदू हैं, आधे जाट ये मुसलमान, आधे राजपूत हिंदू हैं, आधे राजपूत, इस तरह आधे कश्मीरी हिंदू हैं, आधे से कोई ज्यादा मुसलमान है। जिस जगह भी आप जाएंगे आपको यगानगत और अपनायत का कोई ना कोई हवाला जरूर मिलेगा। लेकिन अगर मोदी इस वक्त मकबूल है, अलमिया है, ये सोचना चाहिए हिंदुस्तानियों को भी और पाकिस्तानियों को भी, अगर मोदी जैसा शख्स मैंने क्यों कहा है, लीडर का सीना वसी होता है, उसका हॉरिजन वसी होता है, ये तंग नजर शख्स है, तंग सीना है इसका, लेकिन वो मकबूल है हिंदुस्तान में। वो इसलिए कि वो पाकिस्तान को आड़े हाथों लेता है, पाकिस्तान को वो गालम गलोच करता है, पाकिस्तान को मार देने और बर्बाद करने की वो बातें करता है, इसलिए वो वहां मकबूल है। उसकी मकबूलियत की वाहिद वजह ये है। और पाकिस्तान में भी आप जरा देख लें कि फौज का अगर कोई जवाब है तो हिंदुस्तान के साथ मुहासमत, नफरत और जंग के मुकाबला। और हम फंसे हुए दोनों मुल्क, वो भी धड़ाधड़ असला खरीदे जा रहे हैं और हम भी धड़ाधड़ असला बनाए जा रहे हैं। और दोनों ममालिक के अवाम की हालत ये है कि उन पर जिंदगी मुश्किल और मौत आसान होकर रह गई है। और आने वाले वक्त में इन दोनों ममालिक के अवाम मजीद गुर्बत की लकीर के उस तरफ लुढ़कते और गिरते चले जाएंगे। और हम लगे हुए, मैं इधर भी आऊंगा नाज़रीन इकराम कि इसका हल क्या है। सिर्फ बीमारी नहीं, इसका हल भी बताऊंगा, लेकिन मेरा आज का मौजू है कि 2025 के कॉर्ड इजलास जो कि
भारत में मुनक्कद हो रहा है, जिसमें अमेरिका, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया इनके सरबराहों ने शिरकत करनी थी। ट्रंप ने आने से माजरत कर दी है और बहाना ये लगाया गया है कि खानगी मसरूफियात या मामलात हैं जिनकी वजह से मैं नहीं आ सकता। जब ये हो गया तो यहां बगले बजाना शुरू कर दी है। देखिए जी, जनरल आसिफ मुनीर साहब की खारजा कामयाबी का नतीजा सामने आ गया है कि भारत और अमेरिका के दरमियान तलवार फेर के रख दी है उस मर्दे मोमन, मर्दे दानिशमंद ने। यानी जब ये मैं कह रहा था कि जब ये आ जाते हैं जनरल्स, इख्तिदार पर काबज हो जाते, तो हो सकता है वो कोई अकल पकड़े और जल्दी जान छोड़ दे। ये जान नहीं छोड़ने देते ये लोग जो आज तारीफ कर रहे हैं जनरल आसिफ मुनीर की। और ये तबका हमेशा रहा है, ये तारीख के हर दौर में रहा है। इस तबके को मैं क्या नाम दूं? आप ये समझ लीजिए कि ये ख्वाजा सराओं का टोला लाखों और करोड़ों पर मुश्तमिल हर दौर में रहा है, हमें दिखाई दिया, जिनकी वजह से हुक्मरान भी तबाह हुए हैं, मुल्क और कौम भी खसारे, नुकसान और तबाही से हमकिनार। तारीख गवाह है इस पे। तो इन्होंने बगले में जानी शुरू कर दी। ये साइकिल में हवा भरने वाले पंप पकड़कर इन्होंने हवा देनी शुरू कर दी, भरनी शुरू कर दी, गुब्बारा बना देंगे, कहीं फट ना जाए। असल हकीकत ये है, जरा गौर कीजिए, ये क्या है? ट्रंप का ये कहना है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान में होती हुई, करीब तरीन पहुंची हुई छिड़ने वाली जंग मैंने बंद करवाई है। मोदी इस चीज को मानता नहीं, वो कहता है बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर ये माने तो उसका कख नहीं रहता अपने मुल्क के अंदर, क्योंकि उसकी पॉपुलैरिटी की वजह ही पाकिस्तान दुश्मनी है। तो हिंदुस्तानी भी बजा तौर पे समझेंगे कि जनाब ये अमेरिका ने एक डांट पिलाई है और मोदी ने सरेंडर कर दिया। मैं अपना भी नुक्ता नजर बताऊंगा जो हकीकत के करीब तरीन है, पहले भी बता चुका हूं, वो जंग बंद कैसे हुई। मोदी ये मानने के लिए तैयार है। दूसरी बात, हकीकत ये है 17 जून अंडरलाइन कीजिए, ग्रुप ऑफ 7 का अजलास कनाडा में, जहां मोदी भी आया हुआ था। ये अजलास आपको याद होगा कि वक्त से पहले छोड़ के फौरी तौर पर ट्रंप अमेरिका पहुंच गया था, चूंकि अगले दिन दोपहर के खाने पर बुलाया हुआ था जनरल आसिफ मुनीर। ट्रंप ने मोदी को कहा कि आप भारत वापस जाने से पहले जरा मेरी तरफ आते जाएं। मोदी समझदार, उसे इल्म था कि आसिफ मुनीर वहां मौजूद होगा और ये आसिफ मुनीर के साथ मुझे बिठाएगा और फिर ये साबित करने की कोशिश करेगा ट्रंप इस दुनिया पर के ये 2 एटमी कुफ्ते हैं जिन्हें मैंने अपनी जनाब में हाजिर कर लिया है। ये बैठे हुए हैं, ये जंग करने जा रहे थे, वो जंग मैंने रुकवाई है। मोदी उसे ये मौका फराहम नहीं करना चाहता था, इसलिए भारत और अमेरिका के ताल्लुकात कशीदा तर होते चले गए और चले जा रहे हैं। ये जो कह रहे हैं कि ये जनरल आसिफ मुनीर साहब की क्या दानिश है, क्या उनकी मुहारत है सफारतकारी की, कि जनाब वो दूर करके रख दिया एक दूसरे को, अमेरिका और भारत को उन्होंने। वाह वाह, क्या कमाल है, क्या करिश्मा साजी है। ऐसी बात कोई नहीं नाज़रीन इकराम, जरा गौर कीजिए, इसे भी अंडरलाइन कर लीजिए, इस पर तहकीक कर लीजिए, जो मैं कहूं जरा देख लीजिए, पूछ लीजिए किसी से। एक कॉल और की, जो कॉल ऑन रिकॉर्ड है, उसमें ट्रंप ने जिक्र किया कि मैंने जो जंग रखवाई है मोदी को, नरेंद्र मोदी को कॉल की, मुकम्मल जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं। और उस कॉल में कहा ये तो आम हो चुका है, मैं रेफरेंस दे रहा हूं उस कॉल का, इस कॉलेज ये कोई खबर नहीं दे रहा मैं, ये तो खबर आम हो चुकी है आज से महीनों पहले। ट्रंप ने बताया कि पाकिस्तान, चूंकि आप दोनों के दरमियान मैंने जंग रुकवाई है, तो पाकिस्तान नोबेल प्राइज, आलमी नोबेल प्राइज के लिए मुझे नामजद करने जा रहा है और मैं मशकूर हूं उसका ख्याल था कि मोदी भी कहेगा कि जनाब हम भी, आप तो वाकई इस लायक है। मोदी ने इसका जवाब ही कोई नहीं दिया और गुफ्तगू का रुख दूसरी तरफ पलट दिया। भारत और अमेरिका के ताल्लुकात खत्म होने की एक और भी वजह है नाज़रीन इकराम, ये कोई हमारे जनरल साहब की कोई हिकमत अमली नहीं कि हमने खराब करके रख दिए उनके ताल्लुकात। वाह जी वाह, कमाल है जी। ट्रंप की एक अपनी पॉलिसी है, उसने माइग्रेंट्स, इंडियन जिन्होंने अमेरिका को अपना ठिकाना बना रखा है, उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर रही, जिस पर मोदी नाराज है और शायद जायज तौर पर नाराज है। तो ये वो हकायक है जिनकी बिना पर भारत और अमेरिका के ताल्लुकात खराब हैं। अब हमारे हुक्मरानों ने इमरान खान को जेल में रखने और उससे ये वादा लेने कि जनाब आप अपनी पार्टी के लोगों से कहें कि कांग्रेस में, पार्लियामेंट में इमरान खान के खिलाफ आवाज ना उठाए और आपकी इंतजामिया से मुतल्लिका लोग ट्वीट ना करें। हम आपके लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, हमसे जासूसी करवा लें, हमसे अड्डे ले लें, हमसे हमारा कुछ और भी मांगे, हम देने के लिए तैयार हैं। इमरान खान से बचाए रखो। नाज़रीन इकराम, ये मैं इमरान खान की कोई मोहब्बत में नहीं कह रहा,
اس قابل تو ہے اس سے محبت کی جائے, محبت کرتا بھی میں, لیکن یہ میں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, انہیں موت نظر آتی ہے. عمران خان ان کی موت ہے. اس سے بچنے کے لیے یہ ٹرمپ کو, ڈونلڈ ٹرمپ کو, امریکن پریزیڈنٹ کو عالمی نوبیل پرائز کے لیے نامزد کر دیا ہے, بلکہ بڑے فخر سے کہتے ہیں وہ ٹرمپ جس نے فلسطینیوں کا وہ حال کیا ہے کہ مجھے کچھ کہنے کی, ایک جملہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی خون کی وہ ہولی کھیلی جا رہی ہے. اسے کہتے ہیں کہ باز کرو اسرائیل کو, وہ کہتا ہے بالکل کیوں باز کروں, نہیں باز کروں گا, بالکل ٹھیک ہے, وہ جو کر رہے ہیں ٹھیک ہے. اور انہیں نہ کوئی شرم ہے نہ حیا ہے. یہ وہ اسرائیل جسے قائد اعظم محمد علی جناح نے ناجائز بچہ کرا, یہ وہ اسرائیل کے لیاقت علی خان جیسے نستعلیق شخص کو بلوایا جب امریکہ تو یہودیوں نے ایک کھانا کیا اور سارے یہودی تھے, انہوں نے کہا جی ہم اپنے آپ کے پاکستان کو لے جائیں گے آسمانوں پر, ہمارا سرمایہ آپ پر قربان, ہم تو آپ بھی اور ہم بھی ابراہیم کی اولاد ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, اسرائیل کو تسلیم کر لیجیے. اس نے کہا جی بالکل نہیں ہو سکتا, ابھی کوئی ایسی کرنسی وجود میں نہیں آئی, ایسی دھات وجود میں نہیں آئی جسے مجھ جیسے مسلمان کا ضمیر خریدا جا سکے. میں پاکستانی ضمیر کا سودا بالکل نہیں کروں گا, بالکل تسلیم نہیں کروں گا. اور یہ تو تسلیم کرنے پہ پھر رہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں بالکل دیانتداری سے, یہ میں نے سب سے پہلے آپ کو بتایا تھا, مجھے کوئی فخر نہیں ہے. اب ساری دنیا آپ کو کہہ رہی ہے کہ جنرل باجوہ وہ وعدہ دے آیا تھا جی ہے کہ گل عمران خان میں کہاں گا. جب اس نے بات کی عمران خان سے تو عمران خان کے ماتھے پہ شکنی آ گئی, اس نے کہا چل نس پڑے. تو یہ قرض ہے مجھ پہ, فرض ہے میرا کہ میں پاکستان کی یہ پالیٹکس اس مقام تک کیسے پہنچی, اس کے محرکات کیا ہے, عمران خان کے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا جا رہا ہے, پی ٹی آئی پر دوزخ کیوں کھولے گئے ہیں, اس کی وجہ میں پوری کروں گا, میرا آپ سے وعدہ ہے. مجھے پوچھا بھی ہے کچھ لوگوں نے, جی 2-3-4 گھنٹوں کی بھی ہو تو ہم سنیں گے, ہم دیکھیں گے, وہ کروں گا میں انشاءاللہ. پوری سیاست آپ کے سامنے میں کھول کے رکھوں گا. اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے حکمرانوں سے مراد کیا, ناجائز صحیح لیکن ریاست ان کے قبضے میں ہے. وہ اشارہ کرے جہاز تیار ہو جاتا ہے, جہاز میں بیٹھتے ہیں, وہ چلے جاتے ہیں, انہیں لیا جاتا ہے نمائندے کے طور پہ پاکستان کے, وہاں جا کے سودا کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, وعدے دیتے ہیں. وہ سارے کے سارے بے ہمیشتی کے اس اوج کو چھو رہے ہیں ناظرین کرام, کہ جس پر جا کر یہی کہا جا سکتا ہے کہ ضمیر نام کی چیز مکمل مر چکی ہو تو تبھی بندہ اس حد تک جاتا ہے. ناظرین کرام, میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں اپنا نقطہ نظر پیش کروں گا. امریکہ کہتا ہے کہ جنگ میں نے بند کروائی, یعنی ٹرمپ کہتا ہے جنگ میں نے بند کروائی. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نریندر مودی کبھی اس کے کہنے پر یا اس کی دھمکی میں آ کر جنگ بند کرتے نہیں. جنگ بند کرنے پر پاکستان کی فوج نے مجبور کیا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا, ریکارڈ پر رہے, کہ جب یہ ڈرونز پھینک رہا تھا بھارت تو ساری قوم کہہ رہی تھی کہ پاکستان چپ کیوں ہے, بلکہ یہ بھی کہہ رہے تھے یہ 12 فات کے جلوس پہ چلانے کے لیے پٹاخے رکھے ہوئے ہیں, یہ ایٹمی اسلحہ بنایا تھا آپ نے. پھر ایک رات فیصلہ ہوا کہ جواب دیا جائے ڈرونز کا میزائلوں سے, اور ان کی اہم ترین جگہوں کو نشانہ بنا کر جو انہوں نے پھینکے وہ راستے میں ضائع کر دیے گئے. جب انہوں نے فیصلہ کیا رات کے 2 بجے بیٹھے, یہ صبح تک بیٹھے تھے, غالباً صبح 4:10 پہ, غالباً یہ جو بھی ٹائم کا آگا پیچھا ہو سکتا, انہوں نے جب یس کی آواز دی تو پھر اس کو میزائل چھوڑے پاکستان نے ان پر. اور اس سے پہلے یہ فیصلہ بھی کیا ڈسپرس ہونے سے پہلے کہ اگر جواب الجواب کے طور پہ انڈیا سرحدوں کی طرف فوج منہ کر لیتی ہے اور میزائل چھوڑتی ہے تو وہ کچھ بھی نہیں سوچنا, ان کے 17 شہر جو ان کے صنعتی ہبز اور سینسٹیو مقامات جو نشانے پر ہیں, داغ دو ایٹمی میزائل. اور یہ خبر بھی نکال دی گئی, اور یہ خبر خود نہیں دی, لیک کی. اس وقت وہاں دن تھا تقریباً جب ٹرمپ کو پتا چلا کہ جناب وہ کرنے لگے, صبح جو ہے وہ بربادی پھیل جائے گی, کہ آدھی دنیا برباد ہونے جا رہی ہے. تو ٹرمپ نے بتایا مودی کو, وہ فون کال بھی انڈر لائن کرے, وہ بھی ریکارڈ پر ہے. اس کی دھمکی نہیں تھی, اس نے صرف خبر دی تھی کہ بھئی یہ مجھے خبر ملی. تو میں اس سے پہلے کہتا چلا رہا ہوں ناظرین کرام, میں کیوں کہتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے 55-56-57 سال سے میری نظر ہے عالمی سیاست پہ, عالمی عسکری عزائم پر, ملک کی سیاست پر, ملک کی معیشت پر, استحصالی سسٹم پر. تو اس لیے وہ آپ کا وجدان جو ہے آپ کو بتا دیتا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہندوستان کبھی جرت نہیں کر سکتا کہ پاکستان کے ساتھ جنگ کرے. یہ آج بھی میں آپ سے کہہ رہا ہوں, ہندوستان اور پاکستان کی جنگ ناممکنات میں سے. وجہ کہ بھی ہمارے پاس کوئی راستہ دوسرا ہے ہی نہیں. اگر مجھے پتا ہے تو انہیں نہیں پتا بھارت کو. اور پھر پاکستانی وہ قوم ہے جس کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کا 14 سالہ بچہ جو ہے وہ بھی بم باندھ کے اور سیدھا جا کے ٹکرا جاتا ہے
اس کا 80 سالہ قبر میں ٹانگیں لٹکائے بیٹھا بزرگ جو ہے وہ بھی جوش ایمانی جذبہ ایمانی کچھ کہہ لیجئے، میں تائید نہیں کرتا اس کی، وہ سب کچھ بات بوند کی برین واشنگ جیسی ہوئی ہوتی ہے، وہ جا کے ٹکرا جاتا ہے۔ تو فوج میں بھی ایسا ہی اسٹاف موجود ہے، ملک کے حوالے سے، اپنی مٹی کی عصمت کے حوالے سے، سرحدوں اور سرحدوں میں بسنے والی قوم کی حفاظت کے حوالے سے۔ اور یہ آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ پیرامیٹرز طے ہے، جب یہ حالات ہوں تو دبا دو کنٹرول اینڈ کمانڈ اینڈ کنٹرول والوں کو۔ یہ کہہ دیا گیا ہوا کسی وزیر اعظم سے، کسی چیف آف آرمی اسٹاف سے پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ ناظرین کرام، یہ میں کہہ رہا ہوں کیمرے کے سامنے بیٹھ کے۔ تو اگر مجھے پتا ہے تو یہ بھارت کو نہیں پتا؟ کچھ بھی ہے، 100 آپس میں ان کے بھی چھوٹے موٹے اختلافات ہیں، لیکن بھارت ایک ترقی کرتی ہوئی معیشت کا حامل ملک ہے۔ غربت ہے لوگوں میں غربت ہے، لیکن اتنا بڑا ملک ہے، دنیا میں اس کی ساکھ بھی ہے جو دن بدن بڑھ رہی ہے۔ اسے پتا ہے کہ یہاں جو کچھ چل رہا ہے وہ تو یہ اپنے لیے خود ہی کافی۔ ہاں، بلوچستان میں جہاں کہیں بھی گڑبڑ ہوگی اس گڑبڑ کو انگیخ دے گا، مہمیز دے گا، پیٹرول ڈالے گا اس پہ، سب کچھ چھوڑ کر لگ جائے گا ادھر پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے، لیکن جنگ کے میدان میں کبھی نہیں اترے گا پاکستان کے خلاف۔ تو ناظرین اکرام کہ آپ ذرا یہ غور کیجئے کہ صرف ہو سکتا ہے یہ جس حد تک جا رہے ہیں امریکہ کے ساتھ ان کی دوستی نے کبھی بھی کوئی نتیجہ پازیٹیو نہیں دیا، بالکل نہیں دیا، اور نہ اب نکلے گا۔ استعمال کیا جائے گا انہیں بس یہ ہے کہ عمران خان سے بچاؤ، عمران خان کے بارے میں بات نہ کرو۔ عمران خان کے لیے اس کا اللہ اور اسے محبت کرنے والے ہی کافی ہیں۔ اجازت دیجیے ناظرین کرام، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ، پاکستان پائندہ باد۔